बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम पेखवर दे वक्त के द टोल पाकिस्तान सियासत यो महवर जोड़ शवे दे और द पेखवर न चे खबर उजी न पूरा पाकिस्तान के खलक और ई और नन हम द पेखवर ना उमदगा से गट खबर मा खतरागे और खबर दादे चे पेखवर हाई कोर्ट द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन हवाले सरा द इलेक्शन कमीशन फैसला मुअत्तल अकड़ा और चिकम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न द बैट न खागस्ते शेवा आगे दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ता अलाट कड़ा और दे हुए चे यह ख़ास पार्टी ता दा आगे खिलाफ कार्रवाई हुआ और खलक है द आगे पार्टी ता वोट वर्कोलो ना महरूम कोलो कोशिश हो लकसात मख के द द्रे सफ़ो द फैसला मख तराला सिंगल रुकनी बेंचो और अगवी दा खबर ओकड़ा चिकम फैसला दा अवल बाई खबरों को ब्या वटोल समाज ससमख तकीदू चिकमा फैसला वागदा वही चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दागवी तहरीरी दरखास्त और आगे मुताबिक दा खबर मख तराला चे अतम फरवरी बांधे आम इंतखाबात थी 13 जनवरी 2024 बांधे बा इंतखाबी निशान अलाट की गई यो सियासी जमात आगदा इंतखाबी निशान ना महरूम अकड़े शो और द वोट ख्वाहिशमंद चिकम खलक थी आगदा खपले ख्वे पार्टी ता वोट वर्कोलो ना महरूम शिवियू इलेक्शन कमीशन फैसला दे वक्त के मुअत्तल अकड़े शवा इलेक्शन कमीशन सरा सुमरा हम फरीकैन दी आगे टोलोता नोटिस जारी शो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन हवाले सरा कम नोटिफिकेशन दे इलेक्शन कमीशन दे आगा पाखपल वेबसाइट वाचे आगा दे पब्लिश की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैट नखा बहाल कड़ेशवा आगे सरा बिल समाज बा दगे के सवाले सरा पर 9 जनवरी 2024 बांधी की गई और तर आगे दमा पोरे बा इलेक्शन कमीशन फैसला मुअत्तलवी दा नन समातो शो नन सहार द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वकला टीम बैसर गौहर साहब हम पाए के शामिल हो अली जफ़र साहब शामिल हो बाबा रावान साहब शामिल हो अगवी दरखास्त जमा क और अगवी दरखास्त दाओ चे मुंगता यो डिविजनल बेंच राके हो दुमरा जर डिविजनल बेंच मिलावेदल ग्रानावा द्रे जजिजू सिंगल बेंचो और जस्टिस कामरान हयात साहब दा केस अगवी ता उलगे द टोलना पहला द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लखवा अली जफ़र साहब बैरिस्टर अली जफ़र साहब पल दलाल वर्कड़ियो और द उइदा वेनावा च इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ता द इंट्रा पार्टी इलेक्शन हिदायत वर्कड़ो इलेक्शन कमीशन द हिदायत मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन उक और इलेक्शन कमीशन दा ओमनल च आओ द इलेक्शन बिल्कुल टिक शवे दे खुदाए हुए चिकम कस दा इलेक्शन करे दे दाग तैनाती टिक न दा शवे चिकम चीफ इलेक्शन कमिश्नर और ब्या जनरल सेक्रेटरी हवाले सरा खबर हवा और जका इलेक्शन कमीशन जमुंगा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलदम उगरजा और मुंग न द पार्टी नखा द बैट निशान वापस वागस्त और दाए हुए पखपल दलाइल के चिकला इंतखाबी निशान निवी नो पार्टी अमलन गैर फालशी इंतखाबी निशान अगस्तो दा वजना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात के हिस्सा निशी अगस्ते और कदा आम इंतखाबात की हिस्सा नाखली बतौर पार्टी और रिजर्व सीट्स नवाहुम महरूम शी आगे जवाब के अल तक मौजूद जस्टिस कामरान हयात से हुए चे माहो फैसला न दवेले दा आया इलेक्शन कमीशन लिखले दा चे इलेक्शन कोलो वाला तैनाती गलत रहा नो बैरिस्टर जफर से बतू हुए चे आओ जी बिल्कुल इलेक्शन कमीशन दा लिखले दा और दे बांधे द इलेक्शन कमीशन दा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलदम कोलो इख्तियार न दे हासिल दा द बैरिस्टर जफर साहब वनावा और दैम वो मुंग ने वोट द बैट निशान वागस्त और मुंगे द बुनियादी हक ना महरूम अकड़ू इलेक्शन कमीशन सरा द इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलदम कोलो हम हक निश्त दे इख्तियार निश्त दे इलेक्शन कमीशन पार्टी के दरना तैनातियानो हवाले सरा सवाल निशी कोले दादा अगवी अलता के दलाइलू आइन और इलेक्शन रूल्स मुताबिक दा अर्स क्लियर नदी तदे जिक्र पागे की निश्ता दे और इलेक्शन कमीशन तरोसा पोरे मुंगता द इंट्रा पार्टी इलेक्शन नपस द पार्टी सर्टिफिकेट हम नदे जारी करे दा और द इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर बुनियाद बांधे इंतखाबी निशान है मुंगना वापस स्वागत कम चगवी निशी अगस्ते दे सरसरा अगवीदा हुए इलेक्शन कमीशन दा फैसला गैर कानूनी दा और द बैट निशान अगस्तल हम गैर कानूनी दे द मुंगा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अतो लको न ज्याद रजिस्टर्ड वर्कर्स दी और चाहूं पागे बांधे एतराज न दे कड़े ब्या जस्टिस कामरान हयात से हुए इलेक्शन कमीशन सराता दरखास्त और कुल वाला कस सोखते बैरिस्टर जफर से हुए द आम खलक थी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिस्सा न दी
بیا مخکې دا هغوی دا وینا وکړه چې سیول کورټ د دغې کیس حوالې سره فیصله هم نشي ورکولی. الیکشن کمیشن دا ویلي وو چې عمر ایوب سیکرټري جنرال نه دی ځکه هغه تعیناتي نشي کولی د چیف الیکشن کمیشنر. که عام انتخابات کیږي او هغې تعیناتي غلط وشي نو آیا هغه چیلنج کیدی شي او که نه؟ دا هغوی ذکر وکړو. هغې سره دا خبره هم وکړه چې مونږه پارټۍ آئین مطابق عمل درآمد کړی دی چې کله سیکرټري جنرال کوم چې اسد عمر صاحب و هغه مستعفي شي نو ایډیشنل جنرال سیکرټري جنرال چې دی هغه بیا سیکرټري جنرال شي. جسټس کامران حیات صاحب ورته وویل چې آیا اسد عمر صاحب استعفا ورکړې وه هغه قبوله شوې وه؟ هغې ورته ویل جی بالکل هغوی استعفا ورکړې وه خو دې حوالې سره موږ نه الیکشن کمیشن تپوس نه دی کړی او موږ هم ورته وینا نه ده کړې. بیا هغوی جواب ورکړ جسټس کامران حیات صاحب چې موږ په دې باندې فیصله نشو کولی موږ صرف تاسو ته انټرم ریلیف درکولی شو او د هغې نه پس بیرسټر علي ظفر صاحب دلایل مکمل شو. هغوی ذکر هم وکړه چې دا د ډیویژنل بینچ کیس دی. جسټس کامران حیات صاحب وویل خو بیا موږ به دلایل اورو چې دا خلک څه وایي. هغې نه پس هغوی دا ویل چې زه غواړم چې نن فیصله وکړم زما فیصله د نن مکمل شي. وقفه وشوه. د وقفې نه پس بیا دوباره سماعت شروع شو او چې کوم درخواست گزار او چا چې اعتراض کړو د هغوی وکیل نوید اختر صاحب جهانگیر نوم کس و هغه اعتراض کړو د پاکستان تحریک انصاف انټرا پارټي الیکشن باندې. د هغه وکیل نوید اختر بیا د هغه دلایل شروع شو. هغه دا وویل چې پی ټي آی په مقرره وخت کې دننه انتخابات نه دی کړی. مونږه انتخابات په ټایم کې دننه نه کولو باندې اعتراض کړو. الیکشن کمیشن چې کله بیا ورته جواب کې جسټس کامران حیات صاحب وویل چې الیکشن کمیشن خو 20 ټایم ورکو الیکشن وشو بیا خو ستا خبره ختمه شوه. اوس سوال دا دی چې کوم اختیار مطابق الیکشن کمیشن دا انټرا پارټي الیکشن قدم ګرځولی دی. هغې نه پس نوید اختر صاحب وویل چې انټرا پارټي الیکشن نه کولو باندې الیکشن کمیشن جرمانه لګولی شي. نو په هغې په جواب کې جسټس کامران حیات صاحب وویل چې تاسو ماله زما خبرې جواب راکړئ او هغه دا دی چې کم الیکشن کمیشن کم قانون لاندې دا هر څه قلم کړي دي. کله ماته یو خبره کوئ کله ماته بله خبره کوئ چې کم سوال کوم د هغې جواب راکړئ. او بیا دا هم وویل چې کله الیکشن اعلان وشي نو په کم قانون مطابق هغه ایساریدي شي مطلب ماته قانون لاره وښایه. خو په هغې باندې چا هم جواب ورنکړ. او وکیل صاحب ورته وویل نوید اختر صاحب ورته وویل چې انټرا پارټي الیکشن تفصیل فرامې نه پس الیکشن کمیشن به ځان په خپله مطمئن کوي. نو بیا هغې جواب کې جسټس کامران حیات صاحب وویل چې کله چیرمین او سیکرټري ختم شي بیا به انتخاب څنګه کیږي. نو په هغې باندې بیا ایډیشنل ایډوکیټ جنرل هغوی اعتراض وکړه چې ستاسو را کیس جوړیږي نه جج صاحب دا به ډیویژنل بینچ دا کیس اوري. هغې په جواب کې جسټس کامران حیات صاحب وویل چې موږ د کیس فیصله نه کوو خو موږ به نن انټرم ریلیف حوالې سره فیصله کوو او دغه فیصله به نن کیږي. په هغې باندې بیا ایډیشنل اټارني جنرل ثناء الله صاحب خپل دلایل ورکړه او دا وویل چې انټرم ریلیف نه به داسې لګي چې تاسو فیصله وکړه. دا په جواب کې جج صاحب وویل چې سبا که مونږه د دې فیصله ونه کړو او بیا الیکشن نه پس دا خبره مخې ته راشي چې دا هر څه غلط شوي نو بیا به اوبه د سر نه تیرې وي. ځکه مونږ به آیا دوباره به الیکشن کمیشن بیا پوره الیکشن دوباره کوي د سره چې دا خو د پی ټي آی بیټ نشان بحال شو الیکشن بیا سره وکړئ یو آرډر باندې تاسو پارټۍ د الیکشن نه بهر کړه. دې دپاره بیا ایډیشنل جنرال وویل چې تاسو ډیویژنل بینچ جوړ کړئ دا را ډیویژنل بینچ کیس دی. هغوی بار بار ډیویژنل بینچ ته خبره وړه. هغې په سره دا هم وویل چې الیکشن کمیشن یو خودمختار اداره ده او خپلې فیصلې په خپله کولی شي. نو جسټس کامران حیات صاحب وویل چې دا راته ووایه که نه چې دا په کوم قانون په تحت هغوی فیصله کړې ده دا قانون خو راته وښایه. خو هغې جواب کې هم هغوی قانون ونه خو او د هغې نه پس ایډیشنل ایډوکیټ جنرال اټارني جنرال وویل چې زما خبره واورئ زه به عدالت سره تعاون کوم. الیکشن کمیشن پارټي که ختموي نو بیا به هغه سپریم کورټ ته ځي خبره به سپریم کورټ ته ځي. جسټس کامران حیات صاحب ورته وویل چې پاکستان تحریک انصاف خو ټول کاغذونه جمع کړي دي او تاسو پاکستان تحریک انصاف د پارټو په فهرست کې هم اچولی دی نو مطلب دا چې پارټي خو شته که نه کاغذونه هغې ورکړي دي او الیکشن کمیشن چې کله پارټي ختمه کړي بیا د سپریم کورټ ته لاړ شي اوس خو پارټي شته اوس به دغه خبره وکړو. دا کوم ځای لیکلي دي چې پارټي به الیکشن کوي او تاسو به بیا تفصیل فراهم کولو یا عدم فراهمۍ باندې به تاسو هغه قلدم کوئ. دا وینا وه د جسټس کامران حیات صاحب او دا وویل بیا ورته جواب کې ایډیشنل اټارني جنرال ورته وایي چې دا ساده خبره ده دا د ډیویژنل بینچ کیس دی ستاسو کیس نه جوړیږي او استدعا دا ده چې انټرم ریلیف دا تاسو بیا والا سټې آرډر ورکړئ. نو دا په جواب کې هغه وویل چې دا خو به
جسټس کامران صاحب وایي چې دا خو به چیف جسټس فیصله کوي چې دغه ډیویژنل بینچ کله جوړیږي، خو انټرم ریلیف موږ ورکولی شو او د هغې نه پس انټرم ریلیف هم دا راغی چې پاکستان تحریک انصاف ته د بیټ نښه بحال کړې شوه، هغوی ته بیټ نښه میلاو شوه او پاکستان به اوس 9 جنوري پورې د بیټ نښې مطابق خپل ټول پروسس چلی او 9 جنوري باندې به پیښور های کورټ کې ډیویژنل بینچ مطلب د 2 ججانو بینچ چیف جسټس پېښور های کورټ هغه جوړی. ګورو چې صورتحال څه جوړیږي. بهرحال په دې کیس به لږې نورې خبرې هم کوو، خو دې وخت کې پروګرام کې وخت شوی دی. وړې شندمې مشرق سره اوسئ. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. دې وخت کې موږ سره د پیښور های کورټ سینئر وکیل سینئر قانوندان علي ګوهر ایډوکیټ صاحب موجود دی. علي ګوهر صاحب مهرباني، نن یو ډېر غټ ایکسرسایز وشو، سنګل رکني بینچ و. یو خو دا خبره چې ډیویژنل بینچ آیا نن نشو جوړېدی یا تاسو ګڼئ چې نن کم کاروایی شوې ده ټوله آئین او قانون مطابق وه او همدغه ریسورسز کې هم دومره کار کېدی شو؟ ډیره مننه فهیم خان. دا خبره نن ډیر خلک کوي چې ولې سنگل بینچ دا اورېده او ډیویژن بینچ دا نه دی اورېدلی. تاسو ته پته ده جی چې وینټر بریک دی نن سبا او د یخنیانو چوټیانو کې یا د ګرمیانو چوټیانو کې چې کوم ایس بی کار کوي هغې سره د سټې ورکولو فل اختیار وي. چې کوم اختیار ډیویژن بینچ ته وي هغه ایس بی ته دا چې کوم سنگل جج دی هغه ته ورکړی شي د چوټیانو دپاره. نه کومې پورې چې د آئین خبره ده د قانون خبره ده چې آیا سنگل بینچ دا فیصله ورکولی شوه دا سټې ورکولی شوه، بالکل سنگل بینچ سره چې کوم نوټیفیکیشن باندې د وینټر بریک روسټر راځي په هغې کې دا لیکلي وي چې دې سره د سټې ورکولو مکمل اختیار شته. اوس به دې نه پس مخکې څه وي؟ لکه 9 جنوري پورې دا سماعت ملتوي شو، نو دغه سنګل بینچ صرف د نن دپاره جوړو، خبره ختمه شوه، 9 باندې به نوې کیس لګي یا نه همدغه سټې نه به خبره مخکې شروع کیږي؟ 9 تاریخ باندې به جي داسې ده چې کامران حیات میاخیل صاحب چې کوم دی هغې به چوټیانې چې څنګه ختم شي سیکنډ ویک کې هغې به واپس ځي ډیر اسماعیل خان ته. دا کیس په دلته ډیویژن بینچ ته لګي او ډیویژن بینچ ته به اثرنو په دې باندې باس کیږي. زما خپل چې کوم ذاتی رائے ده هغه دا ده چې لګي به داسې چې دا سټې به کنټینیوډ شي او آرډر به په دې نه کیږي ځکه چې یو داسې قسمه صورتحال به وي کو 9 تاریخ ته دا کیس دغه شي نه تاسو ته بیا د سمبل الاټمنټ ته صرف 2 ورځې پاتې کیږي. 4 ورځې 13 جنوري دا بالکل جی. خو هغې کې ایشو دا ده چې 10 11 12 10 او 11 افیکټیو ډیټس دي. نو کو په 9 تاریخ فیصله کیږي نو هغه فیصله آیا په هغه ورځ بیا لیکل به پاسبل وي چې هغه روزي بیا سپریم کورټ ته د چیلنج کېدو نو زما ته نه لګي چې دا به پاسبل وي او په کوم طریقه چې دا ټول کیس هینډل کړی شوی دی په الیکشن کمیشن نه هغې وجې نه به دا ډیلی کیږي. علي ګوهر صاحب زما سوال دغه و، دا کیس الیکشن کمیشن نه ولې مس هینډل شو؟ لکه ایډیشنل اټارنی جنرل صاحب بار دا وی چې دا کیس سنگل بینچ نه جوړیږي دا به ډیویژنل بینچ کوي، نو لکه هغوی خپل دلایل په ځای پرېښودل او بار بینچ خبره کوله. مطلب دا چې کیس کې کمزورتیا وه لکه پهله ځل موږ وکتل چې یو جج صاحب بار تپوس کوي چې تاسو ماته وینا وکړئ چې دا فیصله په کوم بنیاد شوې ده او چې کوم هلته فریق ناست دی هغه سره اړو جواز شته نه چې زما په کوم بنیاد فیصله کړې ده؟ یو خو جی زما خپل ځاني دا خیال دی چې د ایډیشنل اټرنی جنرل په دې کیس کې کار روزګار و نه. د الیکشن کمیشن وکیل موجود و، د الیکشن کمیشن وکیل آرګومنټس جوړېدل. زما نه دی خیال کو د اټرنی جنرل آفس په دې کیس کې یا د دې کیس ډیفینډ کولو کې هیڅ کار جوړېده. خو زه د پی ټی آی وکیلو ما به په ده باندې ابجیکشن کو چې د اټرنی جنرل آفس په دې کې سویمه ده یو ډیسیژن د الیکشن کمیشن د الیکشن کمیشن فیصله کړې ده، هغه فیصله کو څوک ډیفینډ کوي هغه صرف الیکشن کمیشن او د الیکشن کمیشن د وکیل کار دی نه کې د اټرنی جنرل آفس.
اټرنی جنرال افیس او کو دا فیصله فدرل کابینټ چرته کړی و چې پی ټی آی مونږ بین کوو نه د هغې نه پس هغه هم بیا سپریم کورټ ته دغه های کورټ ته راتلی نه شوه او بل زه په دې حیرانم چې دا د ایس بي او د ډي بي خبرې کیږي ولې په اسلام آباد های کورټ کې ریټ پټیشن ایس بي نوري لاہور ہائی کورٹ کے ریٹ پٹیشن ایس بی نوری پا سندھ ہائی کورٹ کے ایس بی نوری پا بلوچستان ہائی کورٹ کے ایس بی نوری زمنگ پا پیخور ہائی کورٹ کے دا واحد ہائی کورٹ چ دلتا ریٹس ڈی بی اوری ادروائز پا ټول پاکستان کے ایس بی ریٹس اوری نہ چې دا وینا کول چې جی دا تاسو مور دا ډیویژن بنچ اوری دا زما په خیال یو ډیر ویک آرګومنټ نو لکه ویک آرګومنټ به هم ځکه وکړه چې بل مضبوط آرګومنټ نه بالکل جی اصل کی ایشو دادا چې دا کیس ما فالو کړی دی دا کیس په جولائی کې باس شو وی آرڈر تا فکس شو بیا په ستمبر کې دوباره په دې کې باس شو الیکشن کمیشن کې ستمبر کې ویناو شو جی چې موږ آرڈر اناؤنس کوو نه په ستمبر کې اناؤنس نشو په اکتوبر کې اناؤنس نشو په 22 نومبر آرڈر اناؤنس شو وی چې په شل ورځې کې دنه تاسو الیکشن وکړي نه په شل ورځې کې چې بیا تاسو کله الیکشن وې نه په شل ورځې کې د آئین لاندې د یو آئین لاندې مې الیکشن نه کیږي دلته چې د 90 ورځو کې د الیکشن وینا او د آئین وینا و چې په 90 ورځو کې الیکشن وکړي دا د 300 ورځې به پوره شي او الیکشن به ونه شي علي ګور صاحب تاسو دا کیس نن وکړه تاسو نن دا پوره سماعت مو وکړه تاسو مانا زیات خپويږئ تاسو خپل قانوني ماهر یې تاسو ته نه لګي چې الیکشن کمیشن نن یو بالکل خالی میدان پی ټی آی ته پرې خود یو خدا چې دا خپل وکیل خبره ونکړه او بل کم چې درخواست گزار او جهانگیر د هغه وکیل نوید ته چې کوم خبره کول نو هغه دا وی چې زمونږ اعتراض دا دی چې پی ټی آی الیکشن نه دی کړي نو جج صاحب بتوي الیکشن خو شو ستا هو اعتراض ختم شو نو لکه دواړه ډیر کمزوري ګراوند باندې ګوره جی د بیا بزدا د حکومت اول د ټولو نه ضروری خبره دا الیکشن ته چا نومینیشن فارم سبمټ کړو نه دی سبمټ کړي دا کوم خلک د آبجیکټارز دي چا چې اعتراضونه کړي دي دی کې چا خپل پینل سبمټ کړی دی نو ممبران نه دي کنه ممبر یې نه پینل سبمټ کی کنه مسله ټول هم دغه خبره ته ما تاسو راوستې دي چې د پی ټی آی چې کوم آئین دی د 2019 کوم ما چې کتلې دی په هغه کې دا چې تاسو به پینل ودروي یو قسم یوازې الیکشن نشي کولای د پی ټی آی پارټي کې هغه به پینل ورکړي د شل کسانو چې دا به چیرمنی دا به صدری دا به نائب صدری دا به وایس چیرمنی دا به سینیئر نائب علي ګوهر صاحب الیکشن کمیشن خو نن چې کوم پی ټی آی دلایل ورکړي دي علي ظفر صاحب هغه دا وایي چې الیکشن کمیشن زموږ الیکشن مني چې الیکشن ټیک شوی دی هغه صرف دا وایي چې الیکشن چې چا کړی دی هغه غلط لګیدل دی بالکل جی هغه کې بیا عمره خبره راشي چې الیکشن کمیشن خپل آرډر چې دی هغه سیلف کانټراډکټری دی هغه وجه دا چې تاسو یو دغه ته پټه ته وایي چې پښل ورځ کې په دې اوسنی حالاتو کې تاسو الیکشن وکړي هم په هغه سچويشن کې چې کله دا آرډر کې د الیکشن کمیشن هغه ټایم کې دا خبره ونه کړه چې تاسو جنرال سیکریټری ټیک نه دی تاسو چیف الیکشن کمشنر ټیک نه دی تاسو دا ټیک نه دی تاسو هغه ټیک نه دی صرف وینا دا شو چې تاسو پښل ورځ کې د نه الیکشن وکړي چې کله بیا الیکشن وشو نه د الیکشن نه پس دا objection چې تاسو جنرال سیکریټری په ټیک طریقه نه راغلي اسد عمر د دې جنرال سیکریټری او هغه ریزاین ورک دا هغه په ځای دغه چې هغه ټایم کوم چیرمن او هغه عمر ایوب خان دا وی چې عمر ایوب صاحب خپل اډیشنل سیکریټری جنرال نو هغه اتوماتیک سیکریټری جنرال شو بالکل جی هم دغه سیدا اډیشنل خو وی هم دا چې کله فل پوزیشن هولډر نه دلته څنګه ایڈوکیټ جنرال نه اډیشنل ایڈوکیټ جنرال راشي چې کله اټرنی جنرال نه اډیشنل اټرنی جنرال راشي هم دغه چې کله فل سیکریټری جنرال نه دغه په ځای به هم اډیشنل سیکریټری جنرال راته نه په یو په ډیر نامناسب حالاتو کې یو مناسب الیکشن پی ټی آی وکړ او دا غینه پس بیا په دغه طریقه دا غینه د سمبل اغستل او صرف دا نه چې سمبل اغستل کو تاسو وګوره یو بیلنسنګ اکټ د پاره د عوامي نېشنل پارټي انټرا پارټي الیکشن باندې هم لاس اوچت شو الته خو پارټي الیکشن شوی نه دی کنه الته خو دا مسله ده بالکل جی نه دی شوی خو ایشو دا چې په کوم ورځ شیډیول ایشو شو د اغینه پس الیکشن کمیشن څنګه دا ایشو وچوتای او دا د کوم میجر پولیټیکل پارټیانی دي
د مسلم لیگ نون خو هم دغه په جون جولای کې شوی هم په دغه طریقې الیکشن شوی دی د پیپلز پارټي هم په دغه طریقې الیکشن شوی دی JUI هم په دغه طریقې الیکشن شوی دی د الیکشن کمیشن کو دومره دغه خفغان دی الیکشن کمیشن ته چې قانون وایلیشن کیږي د الیکشن کمیشن د خپل چې کوم پنجاب نه غي تر ریټرننګ افسرانو ولیکل چې زمون خبره څوک نه مني الیکشن کمیشن په اگست کې لیکلي دي چې زمون د پښتونخوا چیف سیکرټري ندیم اسلم چودھری چې کوم دی هغه د 29 اگست باندې لیټر لیکلو چې دا لری کې هغه لری کې الیکشن کمیشن اوس پورې هغه خپل آرډر نه امپلیمنٹ کوله د ډي سي او د اسلام آباد د آی جی لری کول آرډر اوس پورې امپلیمنٹ نشو هغه چیما چې په ډیر مشکله لری لکه الیکشن کمیشن ته دا نخکاری چې اوس دلته نم د زمون د پښتونخوا کې چې کوم نگران وزیر یو د دیر هغه الیکشن ته ولاړ دی دغه ته د بوکټي صاحب چې کوم دی سرفراز بوکټي نگران وزیر داخله چې یو ډیر ضروری او امپورټنٹ پوزیشن هغه اوس الیکشن ته ودرېږي یو پارټي جوائن کړه د الیکشن کمیشن ته داسې زونه نخکاری په الیکشن کمیشن ته د یو پارټي یا د دوه پارټو انټرا پارټي الیکشن باندې د غخکاری مسلې ښکاری نه دا د الیکشن کمیشن نه صرف کمزورتیا ده دا د الیکشن کمیشن انکمپیټنس دی چې هغه کوم آئینی کردار دی هغه ادا نه کړی شو د پښتونخوا کې موږ ګورو په نن وګوره چې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم وای چیرمن دی هغه ته دغه ایشو شو او بیل باندې ریلیز شو د پنډه چې کوم آرو دی هغه په 15 دن د بار نظر بند کړه هغه نظر بند کړه اوس دا سړی به سبا الیکشن کنډکټ کوي د څنګه سړی تم کولی شي چې دا به غیر جانبدار وي ها علی ګور دا ته چې کوم دانن فیصله رااله ټیک دا اعتراض به ډیر وي خلک به اعتراض هم کوي خو تاسو غنئ چې دا فیصله ان پی د لپاره هم ډیره فروټفل ده هغه دغه پریزیډنټ په بنیاد باندې که سباله الیکشن کمیشن د هغوی خلاف فیصله کوي نو بیا هغوی هم دغه فیصله استعمال وي چې نن پرون حیدر حوتي صاحب وویل چې دوی په موږ باندې وار کوي صرف د پی ټي آی زور موږ نه وباسي چې دا بیلنس شي نوم خو د پی ټي آی وانغسته خو دا ویلي دي چې او موږ له دوی په موږ وار کوي لګیا دي زما په خیال جی د نن آرډر نه پس څومره لکه غیر مبهم او تفصیل سره چې کوم آرډر ایشو شوی دی د جج صاحب میاخیل صاحب نه د هغې نه پس کو الیکشن کمیشن ان پی سره دا کار کوي چې هغې انټرا پارټي باندې دغه کوي فیصله کوي چې دا غلط شوی دی انټرا پارټي الیکشن یا د هغې نه سمبل اخلي نه زه به وایم چې د دې نه خو زیات د نالیکتوب خبره به نه وي د الیکشن کمیشن د فیصله خو سیو کړې ده نو جی فیصله سیو کړې ده محفوظ ده کار نه ده چې اناونس شي ګوره زه تاسو ته بیا دا خبره کوم چې کله شیډیول اناونس شو د شیډیول اناونس کېدو نه پس الیکشن کمیشن دا کار د سره هغې سره جوړیږي نه د هغې کار دا دی چې الیکشن وکړي دا کار نه دی چې د الیکشن کې چې کوم پارټۍ حصه اخلي د هغې حق تلفي وکړي کو د عوامي نیشنل پارټي دا کو پی ټي آی دا د دې صوبې د دې ملک نامور پولیټیکل پارټي دي د دې غټ فالوینګ دی د دې هیستوري دا او عوامي نیشنل پارټي جی لکه هیستوري یو ډیره لویه هیستوري دا کوم باچا خان بابا وګورو ولی خان وګورو اسفندیار خان نه دا لکه یو وړه پارټي نه دا هغه تاسو لکه په داسې طریقه کو ډیسنفرنچایز کول دي دا چې تاسو هغې نه سمبل واخلئ دا صرف د پی ټي آی هدا پورنه دا ټایم د الیکشن شیډیول نه پس کومې پولیټیکل پارټي سره هم دا کیږي دا غیر جمهوری عمل دی دا خو د جمهوریت خلاف عمل دی نه هغه سراسر غیر قانوني دی ډېره مهرباني علي ګور اډوکیټ صاحب او څنګه خبره وکړه چې اوس به ولې چې څنګه هغوی ذکر وکړو دا چې دا سنګل بنچ چې کوم او میاخیل صاحب هغوی به واپس ځي ډي خان ته هغوی بیسیکلی د ډي خان جج دي جسټس کامران حیات میاخیل صاحب هغوی به واپس لاړ شي خپل علاقې ته دلته به خپل چې کوم د های کورټ ججز دي هغوی به راشي کینی او بیا به چیف جسټس د حوالې سره به هغوی بیا بنچ جوړوي د اختیار چیف جسټس سره دی او بیا به هغه دا کیس د سره اوري مطلب خبرې شوي دي دا غونډې ختمې شوې د دې خبره 9 جنوري پورې معطله شوه دا به د سر نه کیږي خو سوال هم دا جوړیږي چې الیکشن کمیشن وکیل ولې چپو په کورټ روم کې الیکشن کمیشن وکیل خبرې ولې ونه کړې وړه شان دماغ لو
प्रोग्राम की वज़ल बिया हर कले वायु तकरीबन टोलो जमातुन लखवा द खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और कौमी असम्बली द पारा द जनानो मखसूस नशिस्त द पारा खपल प्रायोरिटी लिस्ट जमा शो दास नवी पूरे जनाना जोड़ीगी च दागुई लिस्ट जमा शेवे दे दा द हर पार्टी खपल फार्मूले च सुमरा सीट आगे गटी द आगे मुताबिक अगुईता रिजर्व सीट्स मिलावीगी और आगे सरास योनिम सलो पूरे जनरल सीटों बाद होम जनाना कागज जमा कर अखो इलेक्शन कमीशन या पाबंदी रा जक खलक मजबूरन हम मख तलावली खुदा का रिजर्व सीट्स ना मुंगा सुमरतम आगस्तीशु सुमरतम दागी न कूलिशु दे वक्त की मुंग सरा द औरत फाउंडेशन ना सायमा मुनीर भी मैडम मौजूद रहा हाय सर खबर कहूँ मैडम बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। मैडम पहला सवाल तो ये कि रिजर्व जो ख़वातीन आती हैं ये प्रायोरिटी लिस्ट बनती कैसे है? आपने तो काफ़ी काम किया है, जब पहली बार भी रिजर्व सीट्स आई उस टाइम भी आपका काफ़ी काम था, आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने रिजर्व सीट्स लाने में, आइन में तरमीम करने में अहम किरदार अदा किया। तो ये ख़वातीन आती कैसे हैं, कैसे ये लिस्टिंग होती है, पार्टी के लिए खिदमात कितनी है, काम कितना किया है, कब से मेंबर हैं, क्या कुछ इसमें काउंट होता है? देखिए, एक तो ये है कि जो तरीक़ेकार है रिजर्व सीट पे, ये सबसे ज्यादा गलत तरीक़ेकार है, ठीक है ना? क्योंकि इसमें जो है तो पार्टी हेड्स हैं या ऊपर जो सेंट्रल कमेटी है उनकी पसंद नापसंद मैटर करती है। इसलिए अगर आप अभी भी जो रिजर्व सीट की आपने लिस्टें देखी है, कैसे पुराने वर्कर उन्होंने प्रायोरिटी लिस्ट में कैसे नीचे रखे हुए, ठीक है ना? चाहे नेशनल असेंबली की हैं, चाहे प्रोविंशियल असेंबली की सीट्स हैं, तो वहां पे उन्होंने कैसे वो जो पुराने वर्कर हैं, लाइक मैं सिर्फ एएनपी की अभी मैं जब देख रही थी कि उन्होंने शगुफ्ता को सेकंड नंबर पे रखा हुआ, लेकिन आसपास जो लोग हैं उनके वो तो उस तरह वर्कर नहीं है, लेकिन वो एक फर्क है। इसी तरह आपने देखा होगा कि 2002 से लेके तो 2013 के इलेक्शन तक एएनपी से एक मखसूस खातून ही आती रही है। मैं नाम ले रही हूँ, लेकिन जाहिर है मैं बताने का मकसद ये कि आप वर्कर्स को तो वो नहीं करवाते ना, आप तो बस वो अपनी पसंद की सीट्स हैं। इसी तरह आप देख लें अभी ये जो पीटीआई की लिस्ट है, जो मुस्लिम लीग नून की लिस्ट है, जेयूआई की लिस्ट में रेहाना इस्माइल का नाम तीसरी बार आया है। तीसरी बार आप देखें नईमा किश्वर जो है वो 2002 से इलेक्शन ये रिजर्व सीट आई और वो 2002 से यहाँ नेशनल असेंबली या प्रोविंशियल असेंबली, और इस बार भी दोनों लिस्टों में उनका नाम है, प्रोविंशियल भी है, नेशनल में भी है। आप देखें जेआई की उठा के देखें, सबसे पहला नाम किसका है? समिया रहील काजी का। जी, समिया रहील का कौमी असेंबली के लिए उनका है, और सूबे के लिए जो ऑलरेडी खातून रह चुकी हैं हुमैरा बीबी। कौमी असेंबली के लिए देख लें, चौथे नंबर पे इनायत बीबी है जी। ये वही पुराने लोग हैं, वही उनके हैं। लेकिन जाहिर है देखें, इसी तरह पीटीआई ने देखें अपने जो वर्कर्स थे, जो अपनी एक्टिव खवातीन थी, उनको निकाल के उनकी प्रायोरिटी लिस्ट देख लें आप। तो ये इनकी पसंद जाति नापसंद पे होता है और वहां से ये इस तरह नॉमिनेशन ले आते हैं। हम तो इस तरीकेकार के खिलाफ हैं, ये एक गलत तरीका है। हम कभी भी जिस वक्त देखें, हम 1997-98 से रिजर्व सीट की डिमांड लेके चल रहे थे, लेकिन हमने कभी भी ये नहीं कहा था कि जी ये आप पार्टी डिस्क्रिशन पे दे दें। हमारी हमेशा ये होता था कि जनाब आप इनके लिए 2 मॉडलिटीज हमने दी थी फहीम, उस वक्त भी हमने कहा था, एक तो आप 33% सीट्स रिजर्व करें, फिर ये सीट जो है आप पार्टी के हाथ में ना दें कि उसके पसंद पे वो देंगे, आप करें यहाँ हर तीसरा हल्का दे दें औरतों को, जिसमें औरतें एक दूसरे के साथ कंटेस्ट करें, या फिर उन 3 हलकों का आप एक हल्का बनाएं जिसमें औरतें एक दूसरे के साथ कंटेस्ट करें। मकसद क्या था? मकसद ये था कि औरतें जो हैं इस तरह प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में आती रहेंगी, अपनी हल्का बनाती रहेंगी। आपका मतलब है जुदागाना इंतखाब उनका हो अलग से? बिल्कुल एक तो जनरल सीट तो था, लेकिन ये कि साथ में ये भी होता, क्योंकि ये उनको प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में लाने के लिए बहुत जरूरी था। तो लेकिन वो उन्होंने आधी बात तो मान ली, आधी बात उन्होंने नहीं मानी। यही वजह है कि आप देखें कि सन 2002 के इलेक्शन में आप देखें उठाएं 74 के करीब औरतें जो थी तो वो इसमें आई थी आपकी नेशनल असेंबली में, जिसमें से 15-16 औरतें वो थी जो जनरल इलेक्शन पे आई थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कर करके वो जो थी ना तादाद घट गई। अब जिस वक्त ये रिजर्व सीटें आप देखें 56 का आइन उठाएं, 62 का आइन उठाएं, 73 का आइन उठाएं, वहां पे ये रिजर्व सीट्स मौजूद थी। लेकिन इन रिजर्व सीट्स के लिए साथ क्या लिखा था कि जी ये 2 इलेक्शन के लिए या 10 साल के लिए। जी 2002 में ये जो आईनी तरमीम की आपने रिजर्व सीट को मुस्तकिल उसका हिस्सा बना दिया जी। ये उससे भी बड़ी गलत स्ट्रेटेजी थी, मैं अभी भी समझती हूँ,
क्योंकि वो उसने सेटबैक हो गया ना, हमें तो एक बहुत बड़ा सेटबैक ये मिला कि औरतें जो हैं, अब देखें यही औरतें अगर आप उठा के देख लें, जनरल जो 5% का इन्होंने कोटा रखा है, जनरल सीट पे भी उन्होंने इन्हीं औरतों को टिकट दिया हुआ है। और जहां जहां टिकट दिया है, सोबिया खान को कहा है कि जी आप चारसद्दा में टिकट जमा करा दें। मतलब ऐसे जगह जहां पे उसने इलेक्शन लड़ना ही नहीं है, शगुफ्ता को कहा गया कि आप पीके 73 या 72 है, वहां टिकट जमा करा दें। यही ना कहने का मकसद ये है कि उनको इन्होंने, अब क्या था, अब शगुफ्ता जो है उसको रिजर्व सीट पे भी रखा हुआ आपने, उसको पता है यार मैं उस सीट पे मुझे क्या करना है, वो तो पार्टी ने अपना एक 5% पूरा करने के लिए रखा हुआ है ना, मेरे तो है तो रिजर्व सीट। तो आपने औरतों से या अपने वर्कर से वो वाला जज्बा ही छीन लिया उस सारे में कि जहाँ पे वो अपने लिए जनरल इलेक्शन के लिए कोई कोशिश करती। तो ये रिजर्व सीट को मुस्तकिल करना एक गलत इकदाम था। अभी भी हम जो अपनी जो इंतखाबी जो रिफॉर्म्स कह लें उसको सजेस्ट करते हैं, हम यही कह रहे हैं कि आप अगले 5 इलेक्शन के लिए रख लें रिजर्व सीट, लेकिन उसके बाद खत्म करें, क्योंकि वरना तो ये औरतें सारी जिंदगी इसी तरह आती रहेंगी। हम चाहते हैं कि प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में आए, इलेक्शन कंटेस्ट करके आए। जब वो इलेक्शन कंटेस्ट करके आती हैं उनके एक उनके हल्का बने, जब वो हल्का बनेगा तो तब वो भी एक बहुत बेहतर पोजीशन में आके, मैडम वो तो ऑलरेडी लोकल गवर्नमेंट से तो चीज चल रही है, अब उसको ऊपर कैसे लाया जाए? लोकल गवर्नमेंट से निकाल के सूबे पे, नेशनल पे कौन लाएगा? जी, लेकिन फाहिम देखें वहां लोकल गवर्नमेंट पे जो इन्होंने काम किया ना, मैं समझती हूँ वो भी गलत हुआ बीच में। अब जो नेबरहुड या विलेज काउंसिल से एक औरत है जिसने जो आपका नाजिम है, ये क्या कहते हैं उसको, चेयरमैन, उससे भी ज्यादा वोट लिए, ठीक है। जी जी। लेकिन अगर आप हरिपुर पिशावर में देखें तो आपकी जो तहसील पे औरतें आई हैं वो कौन सी आई हैं, जो अनअपोज इलेक्शन, जी जी अनअपोज है, हाँ जी, ठीक है ना। आपने क्या किया, आपने उन औरतों को बिल्कुल जो है पीछे कर दिया जो इलेक्शन, क्योंकि आपको भी पता है मुझे भी पता है ये अनअपोज आने का क्या मतलब होता है, बिल्कुल ठीक है ना, कि जनाब चलो तुम इधर कर लो, हम इधर, ये सीट एडजस्टमेंट में किया तो अनअपोज आ जाती है। अच्छा मैडम, बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि इस खातून को दोबारा टिकट इसलिए दिया जाता है कि वो ऑलरेडी एक मर्तबा असेंबली को समझ जाती है, तो अगली बार वो असेंबली में बैठ के मुअस्सर अंदाज में अच्छा केस लड़ेगी, ज्यादा वोकल होगी, ज्यादा बेहतर होगी। और थोड़ा बहुत खानदान भी मैटर करता है, कोई किसी की बहू हो, किसी की बहन हो, किसी की बीवी, किसी की बेटी, तो फिर भी स्पेस मिल जाता है। देखिए बहन, बहू, बेटी अगर वो किसी की है, हमें इस पे इसलिए कोई एतराज नहीं है फहीम, कि आप जब ये इलेक्शन में जब आपने जिन लोगों को जनरल सीट पे, जिन मर्दों को आपने टिकट दिए वो भी किसी के भाई, किसी के रिश्तेदार ही है ना, तो एक तो हमें इसके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा मकसद ये है कि औरतें आए और औरतों के लिए काम करें, ठीक है ना, उसके लिए वो जो भी हो। लेकिन मैं अभी भी देख रही थी कि आप देखें कि इन्होंने कितनी पुरानी औरतें, जो आप जो बात लेके बात करें उसमें से कितनी औरतें जिन्होंने उनको टिकट दिए जो पुराना इलेक्शन कंटेस्ट कर चुकी हैं। और दूसरी बात आप ये देखें कि जो मतलब जो मेरे लिए दूसरी बड़ी जो डिसअपॉइंटमेंट थी या नाउमीदी थी, अब जो माइनॉरिटी की सीट्स हैं, एक तो ये देखें कि माइनॉरिटी की सीट में सिवाय जमात इस्लामी के किसी ने किसी औरत को माइनॉरिटी की सीट के लिए टिकट नहीं दिया, जी बिल्कुल। एक ये भी बड़ी वो बात है ना, आप उनको वहां भी छोड़ दिया। फिर दूसरा ये कि अगर आप ये लिस्ट देखें जो ये जो खवातीन की रिजर्व सीट है, इसमें भी कोई माइनॉरिटी की औरत नहीं है शायद, जो मेरी नजर से गुजरी हो सकता है कोई मेरी नजर चूक गई हो, लेकिन जितना मैंने देखा आपने माइनॉरिटी की औरत को वहां भी इग्नोर किया। मुझे भी कहीं नजर नहीं आई, लेकिन एक आज एक खबर सामने आई है बुनेर से, ओम प्रकाश साहब की बेटी हैं सवेरा प्रकाश, डॉक्टर सवेरा प्रकाश, उसको पीटीआई ने कहा है कि आप इलेक्शन लड़े हमारे टिकट पे। वो जनरल सीट के लिए कहा, जी जी बिल्कुल, हाँ जी, वो जीतना उन्होंने वैसे भी नहीं है, वो कोटा पूरा करना है। आपको भी पता है ना, मुझे भी पता है इस बात का। लेकिन जहाँ पे एक आपके पास है गुंजाइश, आपने वहां पे माइनॉरिटी की औरत को इग्नोर कर दिया। तो ये जो इसके तरीकेकार हैं, इसको बदलने की जरूरत है। जब तक ये रिजर्व सीट पे आप ये नॉमिनेशन का और इलेक्शन का तरीकेकार नहीं बदलते, हमें ये इसी तरह नजर आता रहेगा और ये सेटबैक हो रहा है। उम्मीद लगाएं इन खवातीन से, उम्मीद लगाएं इनसे कि असेंबली में आके कुछ बेहतर कर सकेंगी, यानी जिस तरह पहले चलता रहा है वही चलता रहेगा। देखिए पहले भी औरतों ने करने की कोशिश की है। अगर आप देखें 22 साल के बाद आपके केपी में डोमेस्टिक वायलेंस का लॉ बना है, 22 साल लगे हमें, ठीक है ना। तो वो औरतें जितना फिर वो कर सकती हैं वो अपनी पूरी कोशिश करती हैं, लेकिन मुझे बताएं ना कि अब ऊपर जो है वो बॉस उनसे राजी नहीं है तो क्या करें,
ठीक है ना। बिल्कुल, वो फिर वो बिल्कुल। उसी पार्टी लाइन को पकड़ के चलती है। अदरवाइज विमेन कॉकस मौजूद है, विमेन कॉकस का क्या मतलब होता है? विमेन कॉकस का होता है यार क्रॉस द पार्टी जो है सारी औरतें विमेन हुड के लिए, औरतों के पे काम करने के लिए मुत्तफिक हैं। लेकिन वो कॉकर जो है आपने उसके लिए भी ऐसी शराइत बनाई कि डिप्टी स्पीकर उसको देखे। और भाई डिप्टी स्पीकर का क्या काम है सारे के अंदर? बिल्कुल बिल्कुल, सारा ठीक है ना? एक कंट्रोल जी, माहौल जो है वो रखा कंट्रोल। गया अब है। सारा कंट्रोल माहौल है, तो इस इलेक्शन में जो औरतें भी आती हैं तो ये जो काम करती है हम समझते हैं ये भी बड़ी बात है कि जितने कंट्रोल जी। माहौल में रख के उनसे करवाया जाता है ये काम, तो जो करती हैं। तो इसलिए इसके इलेक्शन के तरीकेकार को बदलने की जरूरत है और बेइंतहा जरूरत है। और तरीक़ाकार वही है जो कि आपने कहा कि जुदागाना तर्ज इंतखाब होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सायमा मुनीर साहिबा। ज़िक्र को चिक्कला पूरे जनाना रोजीना प्लान नवी मंशूर नवी इलेक्शन दसिंगा उस समर में भी वलाड़ा दा नो आगे हल्का दा अगर खल को मसलों बाने खबर कई हर यो कोर्ट दी हर सड़ी सरा खज सरा खबर कई आगे ला पूरा यो इलेक्शन कैंपेन को लो चल वर्दी और उस विलिकी की शानदाना भी होम इलेक्शन कई नो दस इलेक्शन चागा गटे दा पा रहा की और अल तक दा सीट उगटम तागे ना बगैर बललारा निश्ता चिदागा जनाना एम्पावर्ड शी और सही हल्का जोड़ा की और दा इलेक्शन उगटी दा ज़रूरत है असली जनानों नुमाइंदगी बा अली की पर रिजर्व बांधे द खल्क द पारा दिन राजी द पाठे द पारा राजी थोड़ा शन दिमाग लो। वेलकम बैक। परवेज खटक से वही चिमाता द बैट न खा फरकड़े शेवा मौत इनकार बहरहाल इलेक्शन कमीशन दागे ना इनकार चिमुंग चातम सॉफर न देखड़े ऑनन बैट वापस पीटीआई तमिला होम शो ख्वाही परुन यो खबर आवकड़ा चे मा सरा डेर कसान दी ख्वा कसान हुई चिमुंगा आज़ाद हैसियत के इलेक्शन कहू और बाद के बता सरा शामिल शो वले द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन न खलक डडा कई और वले आज़ाद इलेक्शन कई दे वाक़े मुंगसरा टेलीफोन दलारे द जियो न्यूज़ पे खबर के ब्यूरो चीफ सीनियर सहाफ़ी शकील फरमान अली साहब मौजूद है। शकील साहब, क्या वजह है कि लोग आज़ाद इलेक्शन लड़ने को तरजीह दे रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन का झंडा लगाने को तरजीह नहीं दे रहे? देखें फहीम साहब, इस हवाले से तो आज आप देखें कि पेशावर हाई कोर्ट में भी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और जो है इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया था उसको जो है मुअत्तल किया है पेशावर हाई कोर्ट ने। तो अब तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक कामयाबी मिली है। बैट का निशान है, आपको पता है कि सब यही कोशिश कर रहे थे कि हमें किसी न किसी तरह बैट का निशान मिले। अब दूसरी जानिब जो आप कह रहे हैं कि सूरत हाल ऐसी है कि लोग इस वक्त नहीं चाहते कि वो पीटीआई के जो है बैट जो निशान है उससे इलेक्शन लड़े। वो आपको पता है कि कुछ दबाव भी है। आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान भर में कार्रवाइयाँ हो रही हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को पकड़ा गया है। इवन आप देख रहे हैं कि कल जो है मेरे साथ पंजाब में किसी खातून से जो है कागजात भी छीनने की कोशिश की गई है और उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस दिया है और कहा है कि पता चला जाए कि ये लोग कौन थे जो ऐसा काम कर रहे थे। तो कुछ दबाव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, इसलिए ज्यादातर लोग जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो आज़ाद हैसियत से लड़ें। और वो देख रहे हैं कि कैंपेन सिर्फ केपी में आप देख रहे हैं, केपी वाइड सूबा है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है कैंपेन की इजाजत मिली है और यहाँ पे उन्होंने वर्कर्स कन्वेंशन किए। बाकी दीगर पूरे पंजाब में आप देख रहे हैं कि सूरत हाल क्या रही। बलूचिस्तान और सिंध का तो आपको पता है वहाँ पे जो है इतनी पीटीआई पॉपुलर जमात नहीं है। बेस उनकी जो है पंजाब है और पंजाब पे वो फोकस किए हुए हैं। आज भारत सूरत हाल तब्दील हुई है, पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है। बाकी जिस तरह आप इब्तिदाई में आपने कहा है कि परवेज खटक साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि बाद में उनको कहा गया कि वो मेरे साथ शामिल होंगे परवेज खटक साहब के साथ। मैं समझता हूँ कि परवेज खटक साहब इस वक्त जो हैं अगर आज की बात करें इस पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद तो वो जो है वीक ग्राउंड के ऊपर जो है कमजोर पोजीशन उनकी है। आपको पता है कि उनके दावे तो ये हैं कि हम जो है उस मीटिंग में जो हमारी मीटिंग उनके साथ हुई थी उसमें आप भी शामिल थे और आपको पता है कि उन्होंने कहा था कि मैं जो है हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होंगे। तो अब तक देखें जो शमूलियत का हम एक्सपेक्टेशन कर रहे थे कि बड़े बड़े लोग जो हैं जो विनिंग हार्सेस हैं वो उनमें शामिल होंगे,
या इलेक्टेबल्स उनके पास आएंगे तो वो बड़ी तादाद में इलेक्टेबल्स नहीं ला सकते हैं। और इवन जो है मेरी जो मालूमात के मुताबिक जो है नौशहरा के ऊपर वो फोकस किए हुए हैं और इस तरह ये कहते हैं कि जी मैं तो मुख्तलिफ जगहों पे हम जो है काम कर रहे हैं, लेकिन उनका मेन फोकस नौशहरा है। और मेरी इतलात के मुताबिक परवेज खटक साहब और महमूद खान साहब का आपको पता है कि उन्होंने स्वात में कितना काम किया और परवेज खटक साहब ने भी जो है नौशहरा में कितना काम किया है, लेकिन इसके बावजूद मेरी इतलात के मुताबिक जो है इनकी अपनी जो नशिस्तें हैं सूबाई असेंबली की वो भी खतरे में। बाकी फैसला आवाम ने करना है और ये चीज़ जो है हम 9 फरवरी को जो है हम डिस्कस कर सकेंगे, लेकिन खतरात हैं इस पार्टी के लिए। और ये जो खटक साहब बता रहे हैं कि मेरे साथ लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो ब्लफ खेल रहे हैं कि जी आज़ाद लड़ेंगे बाद में शामिल हो जाएंगे या नहीं? आपको पता है किसी ने यकीन दहानी कराई है कि हम आज़ाद ठीक हैं, आपके साथ नहीं जुड़ रहे, बाद में इकट्ठे हो जाएंगे? मेरा ख्याल है फहीम साहब, अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इस तरह बात कर रहे हैं तो मैं नहीं समझता कि इस तरह कोई नहीं। पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के लिए खटक साहब कहते हैं कि मेरे कुछ दोस्त हैं, वो कहते हैं हम आज़ाद इलेक्शन लड़ लेंगे, बाद में आपको शामिल कर लेंगे। तो ये सही उनकी बात में दम है या सिर्फ कोशिश कर रहे हैं अपना बयानिया बनाने के लिए, कोई साथ नहीं है तो असल में वो बाद में साथ होगा? फहीम साहब, आपको जो है केपी की पॉलिटिक्स पे आपकी बड़ी गहरी नजर है और आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जो अगर हम पिछले 2-3 टेन्योर्स लें जो हुकूमतें गुजरी, तो मेरा ख्याल है कि आज़ाद का बहुत ज्यादा बड़ा रोल नहीं था उसमें। आज़ाद और आपको पता है कि जिस वक्त आज़ाद अगर जीत भी जाएं तो जिन लोगों ने हुकूमत बनवानी होती है फिर आज़ाद उसी तरफ जाते हैं जिस तरफ वो लोग उनको इशारा करें। तो ऐसा ना हो कि परवेज खटक साहब को आज़ाद के लिए इंतजार करें कि वो हमारे पास आएंगे और हुकूमत साजी में कहीं और पे जरूरत पड़े तो उनको कहीं से इशारा मिले तो वहां पे जाके वो शामिल हो जाएं और परवेज खटक साहब जो है खाली हाथ ही रह जाए। और अगर देखें पंजाब में 8 या 10 MPs पर परवेज इलाही भी वज़ीर आला बन गए थे, तो खटक साहब भी 8-10 MP पे वज़ीर आला बन सकते हैं, कोई चांस तो बंदा ले ही सकता है। बिल्कुल फहीम साहब, वो सिनेरियो उस वक्त डेवलप होगा कि परवेज खटक साहब की सीटें जो हैं वही जो है डिसाइसिव फैक्टर बन जाएगा हुकूमत में कौन जाएगा। तो अगर पहले तो जो है देखें 2 किस्म की अब थ्योरीज यहाँ पे जो है गर्दिश कर रही हैं। एक तो ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो की पार्टी है GIF, वो जो है मेजॉरिटी सीट उनके पास आएंगी और वो जो है PDM की जो जमातें हैं उनके साथ मिलके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर जो है हुकूमत बनाएंगी और हर कोशिश करेंगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपोजिशन की तरफ धकेला जाए। अब देखिए सिचुएशन किस तरह बनती है कि परवेज खटक साहब जो हैं, परवेज खटक साहब अगर वो जो है इस पोजीशन पे आते हैं कि उनके जो है वोट दिया, उनके जो मेंबर हैं उनकी वजह से वज़ीर आला जो है किसी एक तरफ जाते हैं, तो परवेज खटक साहब का आपको पता है कि वो इंतहाई जीरक सियासतदान है और वो जो है पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के मास्टर जिनको कहा जाता है। और खान साहब जो थे उनके बारे में उनको सवाल किया था किसी ने कि आपने परवेज खटक साहब को इतना तकलीफ बर्दाश्त किया, तो खान साहब ने कहा कि वो करने का गुर जानता है जो कोई दूसरा नहीं कर सकता। तो ऐसी सिचुएशन अगर आई और माजी में आपने देख भी लिया है कि जमाली साहब 1 या 2 वोटों से जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गए थे, तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन परवेज खटक साहब जो अपनी जो ताकत उनके पास है और वो कह रहे हैं कि ऐसी ताकत आ जाए कि मैं 20-25 सीटें जीत कर और एक ऐसी पोजीशन पे आऊंगा कि हुकूमत में जो है न सिर्फ शामिल होऊंगा बल्कि CM-शिप भी ले जाऊंगा। तो आज तक अगर बात की जाए तो इस तरह इंतहाई जो है एक नामुमकिन सी बात नजर आ रही है, नामुमकिन सी लग रही है ये बात। बहुत बहुत शुक्रिया शकीफ रहमान अली साहब। नामुमकिन है लगी दा खबर जो खटक से बयावाज सिंगल लाजई खो पाकिस्तान दे इस पता न लगी सबा बस की प्रोग्राम बहुत ख़त्म दी जाता रहा क्या अल्लाह पामान।